बुलेटिन का आगाज करेंगे एक अफसोसनाक खबर से। लाहौर में इज्जत का रखवाला ही इज्जत का दुश्मन बन गया। हब्बा की एक और बेटी शौहर के जुल्म का शिकार बन गई। कान्हा में इंसानियत सोज वाकया पेश आया। शौहर ने अपने मुलाजिम के साथ मिलकर बीवी को बेईमाना तशद्दुद का निशाना बना डाला, सर के बाल भी मूंड डाले। मुतासरा खानदान का कहना है कि उसका खामन उसे दोस्तों के साथ नाजेबा हरकत करने पर मजबूर करता था और ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक मुल्जिम को दोनों मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि खातून के इनकार पर जुल्म की इंतहा की गई। इन मुल्जिमान की जानिब से खातून ने 4 साल पहले मुल्जिम फैसल से पसंद की शादी की थी। इतना जुल्म किया कि मैं बता नहीं सकती। लाहौर में इंसानियत सोज वाकया। कान्हा में शौहर का बीवी पर तशद्दुद, सर के बाल भी काट दिए। मुतासरा खातून की दरखास्त पर शौहर और उसके मुलाजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज। खातून का कहना है शौहर अपने दोस्तों के सामने रक्स पर मजबूर करता था। इनकार करने पर शौहर ने शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया, पाइप के जरिए भी मारा। नौकरों ने मुझे पकड़ा, उसने मेरे बाल सारे उतार के जलाए, मेरे कपड़े लहूलुहान, मुझे पाइप से बांध के उसने पंखे से लटका रहा था, कह रहा था तुझे लटकाऊंगा। इतना उसने मेरे ऊपर जुल्म किया, इतना जुल्म किया कि मैं बता नहीं सकती। पुलिस का कहना है खातून के शौहर की गिरफ्तारी की कोशिशें जारी हैं। खातून ने 4 साल पहले पसंद की शादी की थी। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला शहरियार आफरीदी ने लाहौर में खातून पर मुबैना तशद्दुद का नोटिस ले लिया। IG पुलिस पंजाब को वाक़े की फौरी रिपोर्ट पेश करने का हुक्म देते हुए हिदायत की कि मुल्जिम के खिलाफ फौरी एक्शन लिया जाए और मामले की गैर जानिबदाराना तहकीकात की जाए। मजीद भी आपको डिटेल्स देंगे। नोटिस ले लिया गया है वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला शहरियार खान आफरीदी की जानिब से कि मामले की गैर जानिबदाराना तहकीकात कराई जाए और मुल्जिम के खिलाफ फौरी तौर पर एक्शन लिया जाए। IG पुलिस पंजाब को वाक़े की फौरी रिपोर्ट भी पेश करने का हुक्म दिया है। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला शहरियार आफरीदी ने लाहौर में खातून पर मुबैना तशद्दुद का नोटिस ले लिया। IG पुलिस को फौरी तौर पर रिपोर्ट पेश करने का हुक्म देते हुए ये भी हिदायत की है कि मुल्जिम के खिलाफ फौरी एक्शन लिया जाए, जबकि मामले की गैर जानिबदाराना तहकीकात की जाए। मजीद आपको तफसीलात देंगे। अफसोसनाक खबर है जिससे आपको आगाह कर रहे हैं। खातून पर बेईमाना तशद्दुद उसके शौहर की जानिब से किया गया है। एक जानिब औरत मार्च का इनेकाद तो दूसरी जानिब मर्जी से शादी करने वाली औरत से मर्द का बहीमाना सलूक। हमारी मुआशरती अक़दार आखिर किस राह पर गामजन है? आए रोज हब्बा की बेटियों को कहीं तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है तो कहीं ससुराल वाले जान से मार डालते हैं। इसी हवाले से मजीद भी हम बात करेंगे। आपको एक मरतबा फिर बताएं कि इंतहाई अफसोसनाक वाकया जो रिपोर्ट किया जा रहा है लाहौर के इलाके कान्हा से, जिसमें एक शौहर ने बहीमाना तशद्दुद का निशाना बनाया अपनी बीवी को और उसके सर के बाल मूंड दिए। इत्तलात के मुताबिक बीवी का ये कहना है कि शौहर की जानिब से उसे मजबूर किया जाता है कि वो उसके दोस्तों के सामने रक्स करे। इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। माहिर नफ्सियात डॉक्टर सारा हैदर नकवी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। डॉक्टर सारा, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। कहिएगा कि वो कौन से नफ्सियाती मैलानात हैं जो इस हद तक एक अज़दवाजी पार्टनर को तशद्दुद पर आमादा कर देते हैं, चाहे वो वर्बल हो या फिजिकल? बहुत ही अफसोसनाक पहलू है ये हमारी सोसाइटी का। ये जो अभी आप बता रहे हैं जो इंसिडेंट हुआ है, इसको डोमेस्टिक वायलेंस तो है ही, लेकिन हम अपनी लैंग्वेज में इंटीमेट पार्टनर वायलेंस कहते हैं या फैमिली वायलेंस कहते हैं। ये हमारे कल्चर में इस तरह से पेनिट्रेट कर गया है कि हमें कोई चीज़ अजीब ही नहीं लगती। आप ये इमेजिन करें कि जब हम लॉ इन्फोर्समेंट अथॉरिटीज़ के पास इस तरह के क्राइम की रिपोर्ट लेने के लिए जाते हैं तो वो इसको एज सच क्राइम कंसिडर ही नहीं करते। और बहुत सारे ऐसे वाक़यात होते हैं जिनको ये सोच के रिपोर्ट नहीं किया जाता कि ये इनका आपस का मामला है और ये खुद ही आपस में इसको ख़त्म कर देंगे, हमें इसको रिपोर्ट करने की भी ज़रूरत नहीं है। इवन कि उसमें बहुत हद तक इस तरह की इंजरीज हो जाती हैं जैसे अभी ये इंसिडेंट हुआ, ये अफसोसनाक वाक़या हुआ। दूसरा मैं एक बात आपको बता दूं कि पाकिस्तान उन 3 मुल्कों में शामिल है दुनिया में, इंडिया और सोमालिया के अलावा, जहाँ पे ख़वातीन के लिए सबसे ज़्यादा डेंजरस समझा जाता है। इसमें हमारी जो फैमिली वैल्यूज़ हैं, हमारा जो कल्चरल सिस्टम है, जो रवायात हैं, हमने उसको इस तरह से मसख कर दिया है कि औरतों के लिए यहाँ पे एक अच्छी ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल होता जा रहा है।
اچھا ڈاکٹر سارا آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا، اسی حوالے سے مزید بات کریں گے۔ مذہبی اسکالر علامہ زاہد حبیب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ علامہ صاحب کہیے گا کہ اسلام تو عورت کو تحفظ فراہم کرتا ہے، لیکن کیا کوئی بھی عورت ایسے شوہر کی تابعداری کر سکتی ہے؟ دیکھیے جی کہ میں پہلے آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ ٹی وی چینل ہمیشہ قانون، آئین اور اس کے ساتھ ساتھ ایک مذہبی رائے بھی لیتا ہے۔ عورت پر تشدد جو ہے نہ صرف اسلام بلکہ دنیا کا کوئی بھی مذہب اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ مجھ سے پیش رو جو خاتون فرما رہی تھی کہ انڈیا پاکستان اور تیسرا ملک یہ پاکستان ہے جہاں پر خواتین پر تشدد کیا جاتا ہے۔ دیکھیے اسلام جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں اور بالخصوص جو اسلام ہے اس میں جو عورت جو بیوی کے روپ میں ہوتی ہے اس سے بہت زیادہ حقوق ہیں اور اس کا بڑا زیادہ درجہ ہے۔ جیسے کہ اسلام جو ہے وہ خاص پر لازم کرتا ہے کہ وہ عورت کو اگر اس کی استطاعت ہو تو وہ الگ گھر لے کر دے، اس کے جو گھریلو کام ہے اس کے لیے خادمہ یا ملازمہ رکھے، اس کے جو بچے ہیں ان کی پرورش کے لیے بھی وہ الگ سے بھی اگر ملازمہ رکھنے کی استطاعت رکھتا ہے تو وہ اسلام کی اس بات کا خاوند کو لازم کرتا ہے۔ اب مسئلہ تو یہ پڑا ہے کہ جو خاتون ہے اس کو بھی اس پر بھی لازم کہ وہ اپنے خاوند کی، کیونکہ وہ اس کا مجازی خدا ہے اسلام ایز پر اسلام۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہاں یہ معاشرہ ہے جس طرح انتہائی خطرناک بات پہلے خاتون نے بتائی ہے کہ اگر آپ ایز پر قانون جاتے ہیں تو تھانے کے اندر وہ رپورٹ ہی نہیں کیا جاتا، یہ کہہ کر کہ یہ گھریلو جھگڑا ہے، اس کو نظر انداز کیا جاتا ہے خواہ وہ خاتون مر جائے، اور پھر صلح صفائی والے پولیس والے خود کہتے ہیں، دباؤ ڈالتے ہیں کہ یہ آپ اپنا معاملہ خود سارٹ آؤٹ کیجئے۔ جب تک قانون کی رٹ نہیں ہوگی، جب تک انشور نہیں کیا جائے گا کہ کوئی خاتون خواہ وہ بہن ہے، بیوی ہے، بیٹی ہے، کوئی عام خاتون ہے اس پر تشدد کیا جائے تو وہ تشدد کرنے والے، کروانے والے، اس کا حصہ بننے والے جب تک سب کو ایک لائن میں کھڑے کر کے سزا نہیں دی جائے گی جو انہوں نے قانون کا اطلاق ضروری ہے۔ بہت بہت شکریہ علامہ زاہد حبیب اور ڈاکٹر سارا حیدر نقوی آپ کا۔ نون لیگ کی ترجمان مریم اورنگزیب اس وقت بات کر رہی ہیں۔ اور 8 مہینے اپنی کارکردگی صرف اور صرف وزیر اعظم کی پاکستان مسلم لیگ نون کے منصوبوں کا فیتا کاٹنا، چاہے وہ ہیلتھ کارڈ ہو، چاہے وہ موٹر وے کا افتتاح اور فیتا کاٹنا ہو، چاہے وہ یونیورسٹی کا فیتا کاٹنا ہو، چاہے وہ سمندری ذخائر سے تیل نکلنا ہو۔ تیل تو پتہ نہیں کب نکلے گا، لیکن موجودہ حکومت اور وزیر اعظم کی پالیسی غریب عوام کا تیل ضرور نکل رہا ہے۔ اور میں یہ بھی کہوں گی کہ حالیہ جو فواد چودھری صاحب کا کل بیان آیا اور پچھلے 8 مہینے سے جو پاکستان مسلم لیگ نون اور سیاسی جماعتوں کا بیانیہ تھا کہ نیب حکومت گٹھ جوڑ، اس کو تقویت ملی، وہ ثابت ہوا، اور 8 مہینے سے جو وزیر اعظم اور ان کے ترجمان خود ساختہ ترجمان بنے ہوئے نیب کے، وہ ثابت ہو گیا۔ فواد چودھری کا بیان کہ نواز شریف صاحب پلی بارگین کر لیں نیب کے ساتھ تو وہ باہر چلے جائیں گے، اور شہباز شریف صاحب کا جو عدالتی حکم آیا ہے کل کہ ECL سے نام نکال دیا جائے، اور جو لاہور ہائی کورٹ کا شہباز شریف صاحب کا فیصلہ ہے کہ 1 روپے کی کرپشن کا الزام ثابت نہیں ہو سکا جو ان کو بیل دی گئی ہے، اور یہ کہنا فواد چودھری صاحب کا کہ حکومت عدالتی فیصلے کے خلاف عدالت میں جائے گی اور اس کو چیلنج کرے گی۔ کیا فواد چودھری صاحب نیب کے ترجمان ہیں؟ اور اگر ہیں تو نیب کے چیئرمین کو باضابطہ طور پہ فواد چودھری صاحب کا نوٹیفیکیشن جاری کرنا چاہیے۔ ان کو ویسے ان کی اپنی نوکری ختم ہونے والی ہے، اور وہ نواز اور شہباز کو گالی دے کر اور نواز اور شہباز کے خلاف بیان بازی کر کے اپنی نوکری بچانے کی ناکام کوشش ضرور کر رہے ہیں، لیکن چیئرمین نیب کو وضاحت کرنی ہوگی کہ کیا فواد چودھری صاحب جو ان کے بہاف کے اوپر بیان بازی کر رہے ہیں اور آفرز کر رہے ہیں اپوزیشن کو کہ پلی بارگین کر لیں تو آپ کو باہر جانے کی اجازت دے دی جائے گی یا آپ کو معاف کر دیا جائے گا۔
हर कार्रवाई के ऊपर फवाद चौधरी साहब और वजीर आजम पाकिस्तान असर अंदाज होने की कोशिश करते हैं। तो एक तो चेयरमैन नैब जो हैं वो वजाहत दें कि क्या फवाद चौधरी साहब उनके तर्जुमान हैं, और अगर हैं तो उनका सरकारी नोटिफिकेशन जारी कर देना चाहिए। अगर नहीं है तो चेयरमैन नैब को इसका नोटिस लेना चाहिए, वरना नून अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जो हमने बात की थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने, उसके ऊपर मोहर लगती है। नैब और हुकूमत के गठजोड़ के ऊपर मोहर लगती है, और नैब ये वजाहत करे और इसके साथ साथ अपने दोहरे एहतसाब का मेयार एक कर ले। एक तरफ इंक्वायरी के दौरान ऑपोजिशन लीडर को गिरफ्तार किया जाता है, दूसरी तरफ हुकूमती रहनुमा, चाहे वो वजीर दिफा हो, चाहे वो वजीर आजम खुद हो, उनको और उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं की जाती और उनको गिरफ्तार नहीं किया जाता। एक तरफ एडमिटेड फेक अकाउंट्स, माली और बावर्चियों के नाम पर एडमिटेड फेक अकाउंट्स, जहांगीर तरीन साहब ने एडमिट किया है कि मैंने माली और बावर्चियों के नाम के ऊपर फेक अकाउंट्स बनाए हैं। वो काबीना को ब्रीफिंग देते हैं एग्रीकल्चर रिफॉर्म के ऊपर, क्योंकि पहले इनसाइडर ट्रेडिंग की और उसके बाद अब गरीब किसानों की जो दिन रात की मेहनत है उसके पैसे को भी एक फेक अकाउंट्स, मनी लॉन्ड्रर और करप्ट इंसान के हवाले करके वजीर आजम अपनी साथ वाली कुर्सी पर बिठा के ब्रीफिंग दिलवाते हैं काबीना को। क्या ये तौहीन अदालत नहीं? और एक तरफ अलीमा बाजी, जिनके वालिद सरकारी अफसर, जिनके हस्बैंड सरकारी अफसर, उनके अकाउंट में अरबों और खरबों, लेकिन अलीमा बाजी के ऊपर नैब भी खामोश, वजीर आजम भी खामोश, क्योंकि असल में वजीर आजम खुद अलीमा बाजी के फ्लैट्स के बेनामीदार हैं। और अलीमा बाजी का नाम इस्तेमाल किया जाता है वो इसलिए क्योंकि बेनामीदार वो वजीर आजम इमरान खान की हैं, असल में मालिक इन फ्लैट्स के इमरान खान साहब खुद हैं। तो नैब चेयरमैन को वजाहत करनी पड़ेगी कि क्या उनके सरकारी तर्जुमान फवाद चौधरी हैं, किस हैसियत में फवाद चौधरी साहब ने नैब के बिहाफ के ऊपर बयान दिया, और उसके ऊपर नैब भी खामोश, हुकूमत भी खामोश, काबीना भी खामोश। अगर फवाद चौधरी साहब ने ही ऑफर्स करनी है ऑपोजिशन को, इस किस्म की झूठी एक इल्जाम साबित नहीं हो सका करप्शन का। हर अदालती फैसले ने शहबाज शरीफ को सुर्खरू किया, हर अदालती फैसले ने नवाज शरीफ को सुर्खरू किया। तो ये आज वजाहत आनी चाहिए, वरना ऑपोजिशन का ये बयानिया कि नैब को इस्तेमाल किया जा रहा है सियासी इंतकाम के लिए, उसको तकवीयत मिलती है। और एक बात मैं कहना चाहती हूं कि पिछले 5 साल, जैसे मैंने पहले कहा, नवाज और शहबाज, जब आप कंटेनर पे थे वजीर आजम इमरान खान साहब, आपकी यादाश्त शायद आप भूल चुके हैं, जब आप कंटेनर पे थे और नवाज शहबाज ये चोर वो चोर, ये करप्ट वो करप्ट, आपने तो 200 बिलियन की करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा मुल्क में वापस लाना था। अगर आप सिर्फ अलीमा बाजी और जहांगीर तरीन साहब के लूटे हुए पैसे और बेनामी जायदाद, उनके पैसे और मनी लॉन्ड्रिंग शुदा पैसे वापस ले आए तो आपका 200 बिलियन का जो दावा था वो पूरा हो जाएगा। आप जब कंटेनर पे थे, पार्लियामेंट को गाली दे रहे थे, पार्लियामेंट पे हमला कर रहे थे, उस वक्त नवाज और शहबाज आपके हिस्से का काम कर रहे थे। 350 डैम बनाने का आपने वादा किया था, और आपके हिस्से की बिजली और आपके हिस्से की गैस खैबर पख्तूनख्वा की, वो भी नवाज और शहबाज ने पूरी की। जब आप कंटेनर पे थे, दूसरों को गालियां दे रहे थे, लोगों की पगड़ियां उछाल रहे थे, पीटीवी के ऊपर हमला कर रहे थे, उस वक्त शहबाज शरीफ आपके खैबर पख्तूनख्वा, जहां आपकी हुकूमत थी, वहां के खैबर पख्तूनख्वा के भाइयों को डेंगू से बचा रहे थे। जब आप सरकारी हेलीकॉप्टर में सैरे कर रहे थे और गवर्नर हाउस में लुड्डो खेल रहे थे, उस वक्त शहबाज शरीफ पंजाब में मुल्तान, रावलपिंडी और इस्लामाबाद की मेट्रो बना रहे थे, और आप उसके बरक्स आप लुड्डो खेल रहे थे खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला के साथ। उस वक्त
خیبر پختونخوا جس میٹرو کو آپ تنقید کرتے تھے، اس وقت جو خیبر پختونخوا میں 2008 سے لے کر 2013 تک آپ نے کہا میں تعلیم اور صحت کے اوپر پیسے خرچ کروں گا، میں میٹرو نہیں بناؤں گا، لیکن آپ نے نقل کی اور آپ کو معلوم ہوا جب آپ حکومت میں آئے کہ کتنی افادیت ہے پبلک ٹرانسپورٹ کی، آپ نے اس کی بنیاد رکھی اور آج تک 8 مہینے وزیر اعظم ہونے کے باوجود اور 5 سال آپ کی حکومت ہونے کے باوجود پشاور کی میٹرو 3 گنا مہنگی پنجاب کی میٹرو سے اور 1 کھرب روپے تک پہنچ چکی ہے، اور آج بھی میٹرو کے کھڈے آپ کی کارکردگی کا ثبوت ہیں۔ جس طرح خیبر پختونخوا کی میٹرو بنی، اس طرح 8 مہینے کی حکومت آپ چلا رہے ہیں، وہی نواز اور شہباز کے نام کے اوپر۔ اور آج بھی چاہے میں نے پہلے کہا سمندری ذخائر سے تیل نکالنے کا معاملہ ہو، چاہے ہیلتھ کارڈ جو وزیر اعظم نواز شریف کا تحفہ ہے، چاہے میٹرو اور موٹر ویز کے فیتے کاٹنے کا معاملہ ہو، سب 8 مہینے میں آپ نے نواز شریف صاحب کے بنائے ہوئے منصوبے اور پاکستان مسلم لیگ نون کے شروع کردہ منصوبے کی کارکردگی عوام کو دکھائی ہے، اور آپ کی اپنی کارکردگی عوام کو بتائیں کہ اورنگزیب اس وقت اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں، اور یہ وقت ہوا ایک بریک کا، لیکن اس سے پہلے نیوز اپڈیٹس۔ اس نیوز اپڈیٹ کو آپ تک پہنچانے کے لیے تعاون کیا ہے کھاؤ سب پیو صرف جام شیریں۔ OLX is the smarter choice. OLX, sell it, search it, buy it. اور Amreli Steels, building for life. لاہور میں بیوی پر تشدد کر کے سر مونڈنے والا سفاک شوہر ساتھی ملزم سمیت گرفتار، وزیر داخلہ شہریار آفریدی نے نوٹس لے کر معاملے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کا حکم دیا، ملزمان کے خلاف تفتیش شروع۔ نواز شریف نے کبھی علاج سے انکار نہیں کیا، ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب کہتی قائد نون لیگ نے کبھی لندن جانے کا نہیں کہا، لگتا ہے وزیر اعظم خود لندن بھاگنا چاہتے ہیں۔ وفاقی حکومت کا قومی انسداد منشیات کونسل بنانے کا فیصلہ، کونسل کے قیام کی دستاویز ڈی نیوز نے حاصل کر لی، وزیر اعظم عمران خان خود قومی انسداد منشیات کونسل کے چیئرمین ہوں گے۔ ویلکم بیک۔ نون لیگ کے قائد نواز شریف کے علاج کے حوالے سے ذاتی امور میں مشاورتی اجلاس ہوا، جس میں سابق وزیر اعظم کے علاج کے حوالے سے مشاورت بھی ہوئی۔ اجلاس میں فیصلہ ہوا ہے کہ نواز شریف کا علاج شریف میڈیکل سٹی میں کیا جائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ کل علاج کے لیے نواز شریف کو شریف میڈیکل سینٹر میں داخل کیا جائے گا، جہاں ان کا طبی معائنہ بھی کیا جائے گا۔ مزید جانیں گے اپنے نمائندے ابراہیم لکی سے۔ ابراہیم، کیا اطلاعات ہیں؟ سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف جاتی عمرہ میں موجود ہیں، اور آج شریف خاندان کے 2 اہم اجلاس یہاں پر ہوئے ہیں۔ پہلا اجلاس جو ہے شریف خاندان کا، جس میں سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز اور ڈاکٹر عدنان شامل تھے۔ ان کی ایک مشاورتی جو ہے نا وہ عمل ہوا ہے سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف کے علاج معالجہ کے حوالے سے، جس میں یہ طے پایا ہے کہ سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف کو میڈیکل کور دینے کے لیے کل سے شریف سٹی میڈیکل کمپلیکس میں داخل کیا جائے گا، جہاں پر ان کے ابتدائی ٹیسٹ ہوں گے، اور داخل کرانے کا بنیادی مقصد یہ ہے تاکہ جو ہے نا رہائش کے بجائے ان کو ہاسپٹل میں ایک میڈیکل کور اویلیبل ہو، تاکہ کسی بھی قسم کے ناخوشگوار واقعہ سے جو ہے وہ بچا جا سکے۔ کل سے میاں محمد نواز شریف اپنے رہائش گاہ سے شریف سٹی میڈیکل کمپلیکس جو ہے وہ داخل ہو جائیں گے، جہاں پر ان کا ابتدائی علاج معالجہ ہوگا۔ اس حوالے سے یہ بھی طے ہوا کہ اگر ضرورت ہوئی تو سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف کے سابق لندن میں موجود ڈاکٹر لارنس کو ان کو بھی مشاورتی عمل میں شامل کیا جائے گا، اور کوشش کی جائے گی کہ ان کو پاکستان میں لایا جائے اور ان کی نگرانی میں سارا علاج معالجہ کیا جائے۔ جبکہ دوسرا اجلاس شریف فیملی کا وہ اس وقت جاری ہے، جس میں سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز اور شریف خاندان کے قانونی مشیر اعظم نذیر تارڑ ایڈوکیٹ جو ہے نا وہ موجود ہیں۔ اس میں یہ قانونی معاملات پر مشاورت کی جا رہی ہے۔ یہ اجلاس تقریباً آدھے گھنٹے سے اس وقت جاری ہے۔ اس اجلاس کے حوالے سے جاری ہے۔ بہت بہت شکریہ ابراہیم لکی آپ کا۔ مزید خبریں شامل کریں گے فیوریٹ نیوز موومنٹ میں۔ Lays brings to you your favorite news.
कराची के शहरियों के लिए अच्छी खबर है। तफरीही मकाम बाग इब्ने कासिम पार्क की तज़ीन व आराइश मुकम्मल कर ली गई है। वज़ीर आज़म इमरान खान 30 मार्च को इफ्तिताह करेंगे और आम पब्लिक के लिए पार्क खोल दिया जाएगा। 130 एकड़ रकबे पर मुहित पार्क की तैयारियों के हवाले से बताएंगी मुना सदीकी, जो इस वक्त मेयर कराची वसीम अख्तर के साथ बाग इब्ने कासिम में मौजूद है। शहर कायद के वासियों के लिए एक इंतहाई बड़ी खुशखबरी है कि जहां कराची शहर में तफरीही मुकामात कम हैं और शहरियों को तफरीह के मौके कम मुयसर आते हैं, वहीं KMC का पार्क बाग इब्ने कासिम जो है वो अपने आखिरी मराहिल पूरे कर चुका है। तज़ीनो आराइश आज इसकी मुकम्मल हो चुकी है और 30 मार्च को जो है वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान जो है इसका इफ्तिताह करेंगे। हमारे साथ मेयर कराची वसीम अख्तर मौजूद है। आइए हम उनसे पूछते हैं कि सर ये बताइए, इस पार्क की तज़ीनो आराइश के लिए कितना खर्चा हुआ और कितने अरसे में ये कंप्लीट हुआ? इस पार्क को मेरे मेयर बनने से पहले जो बजट मैंने देखा तो 5 करोड़ रुपए सालाना मेंटेनेंस के लिए रखे जाते थे और अल्लाह का शुक्र है कि हमने 5.5 तकरीबन 5.5 का रफ आइडिया है, इतना हमारा पैसा लगा और हमने ये पार्क पूरा कंप्लीट कर दिया है। ये रीबिल्ड किया है हमने, ख़त्म हो गया था इधर, यहाँ मोहनजोदाड़ो की शक्ल थी, ये हाल था इस पार्क का, कुछ भी यहाँ नहीं था। तो हम इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। इस पे मैंने खुद अपने हाथ से 300 पौधे लगाए हैं। 30 मार्च को जो है वज़ीर आज़म इमरान खान जो है इसका इफ्तिताह करेंगे और उसके बाद जो है ये पार्क जो है आम पब्लिक के लिए खोल दिया जाएगा, जिनसे और इस पार्क में जो है लोग आकर के यहाँ पर तफरीह के मौके हासिल करेंगे। जी, Brought to you by Lay's, हम सबका फेवरेट। कमांडर सेफगार्ड की जानिब से हिफ्ज़ान सेहत और पाक साफ पाकिस्तान के हवाले से एक तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने बीमारियों को दूर रखने और हिफ्ज़ान सेहत की अहमियत पर जोर दिया। हिफ्ज़ान सेहत के मिशन में गुज़श्ता 2 दहाइयों से सेहतमंद और हिफ्ज़ान सेहत की अहमियत पर कमांडर सेफगार्ड ने स्कूल के प्रोग्राम के जरिए 19 मिलियन बच्चों को तालीम से आरास्ता किया। After more than 180 years of creating cleaning products for families around the world, कमांडर सेफगार्ड बच्चों को बीमारियों से बचाने और बाकायदगी से अपने माहौल को साफ रखने का पैगाम देता है। 20,000 बच्चे पाकिस्तान में हर साल सिर्फ डायरिया से मर जाते हैं और उसकी सबसे बड़ी कॉज और चंद बड़ी कॉजेज में साफ पानी का ना होना सरफहरिस्त है। इसके साथ साथ कमांडर सेफगार्ड पाकिस्तान के 10 शहरों में सफाई मुहिम को फरोग दे रहा है और अपने माहौल को साफ रखने से हम अपनी हेल्थ और हाइजीन का ख्याल रख सकते हैं। ये मैंने सीखा है और आज मैं आप सबको बता रही हूँ ताकि हम सब मिलकर जरासीम का मुकाबला करें और एक पाक साफ पाकिस्तान बनाएं। थैंक यू। तकरीब के इख्तिताम पर सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने सेहत और हिफ्ज़ान सेहत की अहमियत पर जोर दिया और सेफगार्ड की कोशिशों को सराहा। पानी का ताल्लुक है तो मैंने अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी के अंदर 12-13 फिल्ट्रेशन प्लांट्स लगाए, सिर्फ इसी नियत से कि जो कच्ची आबादियां हैं जहां पर लोगों को साफ पानी नहीं मिलता उनको साफ पानी मिल जाए।